मियां बीवी के दरमियान जुदाई डालने वाला जादू। नाज़रीन, ये जादू इस कदर खतरनाक होता है कि अगर इस जादू के अंदर कोई भी जोड़ा मुब्तला हो जाए तो उसकी तमाम नस्लों की नस्लें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। और अगर कोई भी जोड़ा इस जादू के अंदर मुब्तला हो जाए तो उनका वो मामला इस सतह पर पहुंच जाता है कि उनका वो मामला तलाक की नौबत तक जा पहुंचता है। तो नाज़रीन, इस जादू से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं कि इस जादू का नाम क्या है और ये जादूगर जादू ये करता कैसे है और इस जादू का इलाज क्या है, इस चीज से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं वो तमाम की तमाम चीजें आज आप लोगों के सामने गुजारिश करने जा रहा हूं। उससे पहले गुजारिश ये करना चाहूंगा कि आपने वीडियो को पूरा जरूर देखना है, कहीं से भी आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर आपने वीडियो को स्किप किया, ये छोड़कर चले गए तो पूरी बात आपको समझ में नहीं आएगी। मैं उस अल्लाह की कसम उठाकर ये बात कहता हूँ कि अगर आपने मेरी इस वीडियो को पूरा देख लिया, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से आपको मेरी इस वीडियो से बहुत ज्यादा नॉलेज मिलेगा, बहुत ज्यादा, कम नहीं बहुत ज्यादा आपको नॉलेज मिलेगा इंशाअल्लाह। तो लिहाजा वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले इस तरह की मजीद वीडियोस हासिल करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। यकीनन इस तरह के मसाइल के ऊपर हम आप लोगों के सामने वीडियोस लेकर आते रहते हैं। तो लिहाजा चैनल को सब्सक्राइब कर दे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आपने लाइक भी जरूर करना है। जितना हो सके आपने इस वीडियो को देखने के बाद हर एक सोशल मीडिया पे आपने इसको शेयर जरूर करना है। मैं आपसे बारहा ये इल्तमास करना चाहूंगा क्योंकि हर बंदा और बंदी हमारी इस वीडियो से बाखूबी इस्तिफादा हासिल कर सके और उसमें आप भी सदका जारिया का बायस बनेंगे और मैं भी सदका जारिया का बायस बनूंगा। और आखिर में आपने एक नीचे अच्छा सा कमेंट भी जरूर करना है ताकि इसमें हमारी हौसला अफजाई हो सके कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। इन्नल हम्दुलिल्लाहि व कफा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयतअल्लमून मिन्हुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजी। जैसा कि वीडियो के स्टार्ट में मैंने आप लोगों के सामने ये बात की है कि आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसे मसले के ऊपर गुफ्तगू करने जा रहा हूं कि अगर मियां बीवी का आपस में लड़ाई झगड़ा है, जुदाई वाला जो जादू है, इस जादू का नाम क्या है और इस जादू को जादूगर करता कैसे है और इस जादू का इलाज क्या है, ये तमाम की तमाम बातें आज की इस वीडियो में आप लोगों के सामने गुजारिश करना चाहूंगा। सबसे पहले तो आप लोगों के सामने ये बात वाज़ेह कर दूं कि ये जो मियां बीवी का आपस में जुदाई करने वाला जादू है, जादू की सबसे पहली किस्म है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और शैतान की ये बारहा कोशिश होती है कि वो इस बात पर खुश होता है कि जब वो मियां बीवी का आपस में लड़ाई झगड़ा पैदा करता है, मियां बीवी की आपस में जुदाई पैदा करता है। नाज़रीन, इसके मुतालिक एक बात करके हम अपनी बात को आगे चलाते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि शैतान का जो तख्त है वो एक पानी के ऊपर होता है और शैतान जब अपने चेलों की ड्यूटियां लगाता है, फला फला काम पे जब उसकी ड्यूटियां लगाता है और वो जब अपनी ड्यूटियों को सर अंजाम देकर वापस आते हैं तो शैतान अपने चेलों से पूछता है, वो तमाम के तमाम उसके चेले अपने अपने कारनामे, अपनी अपनी कारकर्दगियां अपने शैतान को बतलाते हैं कि आज मैं ये काम करके आया हूं, आज मैंने एक शख्स को बेनमाजी बना दिया, आज मैंने एक शख्स को गाफिल कर दिया, उसको मैंने गुमराह कर दिया। तो जब ऐसे उसके चेले की बात आती है कि जब उसका चेला उस शैतान को बतलाता है कि आज मैं मियां बीवी की आपस में जुदाई डाल के आया हूं, उनका आपस में लड़ाई झगड़ा पैदा करके आया हूं, तो वो शैतान अपने उस चेले को उसके गले लगाता है, अपने गले लगाता है और उसको शाबाश कहता है, अपने पास बिठाता है और उसको कहता है कि तू सबसे अच्छा काम करके आया है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि शैतान की सबसे बड़ी कोशिश ये होती है कि वो मियां बीवी का आपस में लड़ाई झगड़ा पैदा करवाए, मियां बीवी की आपस में जुदाई पैदा करे। तो मेरे भाइयों, मेरे बहनों, तमाम मेरे दोस्तों से ये गुजारिश है कि हमने यहाँ पे शैतान को ताकतवर नहीं बनाना, बल्कि हमने यहाँ पे शैतान को मौत देनी है, शैतान को दफा करना है, हमने ताकतवर हमने बनना है।
ہم نے شیطان کو طاقتور نہیں بنانا۔ تو آپ کو یہ بات واضح ہو چکی ہوگی، آپ کے ذہن نشین ہو چکی ہوگی کہ شیطان کی کس قدر یہ چال ہوتی ہے، کس قدر اس کی جد و جہد ہوتی ہے کہ ہم میاں بیوی کا آپس میں لڑائی جھگڑا پیدا کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو جادو ہے، جو میاں بیوی کا آپس میں جادو ہے، ان کی جدائی کرنے والا جو جادو ہے، اس جادو کا نام کیا ہے؟ تو میرے بھائیوں، میرے بہنوں، میرے معزز سامعین کرام، اس جادو کو کہا جاتا ہے سحر تفریق، یعنی کہ دو فریقین کی آپس میں جدائی ڈالنے والا جادو۔ یہ بہت ہی خطرناک جادو ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس جادو سے محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دو باتیں واضح ہو چکی ہے کہ شیطان کی سب سے پہلی کوشش کیا ہوتی ہے، اور دوسری بات یہ واضح ہو چکی ہے کہ اس جادو کا نام کیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جادو جادوگر کرتا کیسے ہے۔ ناظرین، اس کے اندر دو طریقے آتے ہیں کہ جب کوئی بھی شخص کسی جادوگر کے پاس جاتا ہے اور وہ اس کو کہتا ہے کہ میں فلاں فریقین کا آپس میں لڑائی جھگڑا پیدا کرنا چاہتا ہوں، ان کی آپس میں جدائی ڈالنا چاہتا ہوں، تو وہ جادوگر اس سے اس کے بال منگواتا ہے، ناخن منگوا لے یا اس کی قمیض وغیرہ منگوا لی، تو معاملہ چلتا ہے۔ لیکن آج کل جو سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک تصویر پہ ایک جادوگر کام چلا لیتا ہے، فیس بک سے تصویر لے لی تو ایک تصویر سے کام وہ چلا لیتا ہے۔ تو اس کے اندر وہ دو طریقے استعمال کرتا ہے۔ ایک طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ جنات کے ذریعے، یعنی کہ جنات کو بھیجتا ہے، ایک جادوگر اپنے موکلات کو بھیجتا ہے، موکلات کو بھیجتے ہوئے وہ ان سے کام لیتا ہے، ان کی آپس میں جدائی ڈالتا ہے، یعنی کہ ایک اس کی بیوی ہے، بیوی میں اس داخل ہو کر اس کو غصہ دلاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا ہسبینڈ اس سے لڑائی جھگڑا پیدا کرتا ہے، اور وہ بات یہاں تک پہنچ جاتی ہے، ان کی آپس میں طلاق ہو جاتی ہے، ڈائیورس ہو جاتی ہے۔ ایک تو یہ طریقہ جادوگر اختیار کرتا ہے۔ دوسرا طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ ان کی تصاویر لے کر، دونوں فریقین کی تصاویر لے کر ان کے اوپر پڑھائی کرتا ہے، کالا جادو کرتا ہے، جس کی بنا پہ ان کے وہ پتلے بناتا ہے، پتلے بنانے کے بعد ان کے اندر سوئیوں کو پیوست کرتا ہے کہ جس کی بنا پہ ان کا آپس میں جو ہے وہ جدائی پیدا ہو جاتی ہے، ان کا آپس میں ہمیشہ ہر ایک چھوٹی چھوٹی بات پہ ان کا لڑائی جھگڑا مسلسل جو ہے وہ پیدا رہتا ہے، یہاں تک کہ ان کا ایمان اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ شیطان ان کے اوپر طاقتور ہو جاتا ہے اور ان کی آپس میں جدائی ڈال دیتا ہے، اور ان کی آپس میں طلاق ہو جاتی ہے، ڈائیورس ہو جاتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، میرے بہنوں، یہاں پہ ہم نے شیطان کو طاقتور نہیں بنانا، بلکہ ہم نے یہاں پہ شیطان کو طاقتور نہیں بنانا، بلکہ ہم نے یہاں پہ طاقتور خود بننا، ہم نے شیطان کو مات دینی ہے، ہم نے اپنے ایمان کو مضبوط رکھنا ہے۔ تو اب تو یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ جادوگر یہ جادو کرتا کیسے ہے۔ اس کے دو طریقے میں نے آپ لوگوں کے سامنے گزارش کیے ہیں۔ اب آخری پہلو کے طرف ہم آتے ہیں کہ یہ جادو اگر ہو جائے تو اس جادو کا علاج کیسے ممکن ہے۔ تو اس کے علاج کے حوالے سب سے پہلا عمل میں یہ کہوں گا ان دوستوں کو، ان میری بہنوں کو کہ جو اس معاملے میں مبتلا ہو چکے ہیں، سحر تفریق میں مبتلا ہو چکے ہیں، ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنے اندر نماز کی پابندی کی ایک جو ہے عادت بنا لے، نماز کی پابندی کا معمول بنائے، نماز کی پابندی کرے، 5 ٹائم نماز کو ادا کرے۔ یہ سب سے پہلا عمل ہے۔ اگر آپ اس عمل سے بچنا چاہتے ہیں یا اس عمل سے نکلنا چاہتے ہیں، اس جادو سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو دوسرا عمل ہمارے سامنے یہ آتا ہے کہ اس جوڑے کو چاہیے کہ آپ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، اس آیت کو آپ نے صبح شام 7 مرتبہ دونوں فریقین، میاں بیوی بھی پڑھ سکتی ہے اور اس کا میاں بھی پڑھ سکتا ہے، اس کا خامد بھی پڑھ سکتا ہے، بلکہ دونوں نے پڑھنی ہے۔ 7 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے، 7 دفعہ صبح اور 7 دفعہ شام، اور اس کے ساتھ آپ نے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو بھی ایڈ کر لینا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے سورہ فلق اور سورہ ناس کو بھی آپ نے ایڈ کر لینا ہے۔ ان کو آپ نے 7 مرتبہ کی تعداد میں آپ نے پڑھنا ہے۔ تیل کے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں اور آپ نے پانی کے اوپر بھی اس کو دم کر لینا ہے۔ تو دونوں فریقین میں سے
दोनों को करना चाहिए, बीवी भी करे और उसका खामद भी करे। इंशाअल्लाह जब मुसलसल रूटीन के साथ ये दोनों आमाल करते रहेंगे, अल्लाह के फजलो करम से मैं पूरे यकीन के साथ ये बात कह सकता हूं कि उनकी आपस में जो भी जुदाई वाला जादू है, सहर तफरीक है, अल्लाह के फजलो करम से इंशाअल्लाह वो उनका मामला बिल्कुल खत्म हो जाएगा और शैतान उनकी जान छोड़ देगा, वो इंशाअल्लाह उससे निजात हासिल कर लेंगे। बहुत ही जामे और मुजर्रब अमल है। और एक इसके अंदर दूसरा तरीका इलाज का ये आता है कि अगर आप ये अमल खुद नहीं कर सकते, आपके अंदर कोताही है, सुस्ती है, तो आपको चाहिए कि किसी शरई अमल, किसी अच्छे मुआलिज की तरफ आप रजू करें और उससे अर्रुकिया शरिया करवा लें। इंशाअल्लाह उससे भी आपको बहुत जल्द आपको शिफा मिलेगी और आप इस चीज से निजात हासिल कर लेंगे। तो ये कुछ चीजें थी जो मैंने आप लोगों के सामने गुजारिश की है कि इस जादू का नाम क्या है, ये जादू होता कैसे है और इस जादू का इलाज कैसे मुमकिन है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जितना हो सके आपने शेयर जरूर करना है ताकि दूसरे दोस्त अहबाब भी हमारी इस वीडियो से इस्तेफादा हासिल कर सके। वीडियो को लाइक कर दें और नीचे एक अच्छा सा कमेंट भी जरूर कर देना। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे फिर कभी आपको इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।